हेलो अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? ठीक हैं? खैरियत से? एहसन यार। अच्छा यार, लास्ट वीडियो में हम आपसे कुछ डिस्कस कर रहा था। मैं आप लोगों को मैंने गाइड किया था प्राइम मिनिस्टर स्कीम के हवाले से 7% के ऊपर जो स्कीम्स आई हुई हैं। मैंने अब थोड़ा सा मज़ीद उसको आप लोगों के साथ शेयर करने का जो है ना आज सोचा है। तो सबसे पहले ना यार, आप लोगों को समझने की ज़रूरत है कि आप लोगों को क्यों ज़रूरत पड़ती है फाइनेंस की, और क्यों आप लोगों को मूव करना चाहिए फाइनेंस के ऊपर। नंबर वन, देखें, मुझे तकरीबन कोई 8 साल हो गए हैं इस सेक्टर में, फाइनेंसिंग में, क्रेडिट में, जिसमें मैं डील कर रहा हूँ। तो अगर मैं आपको बताऊँ तो मैंने एज सच मोस्टली जो कामयाब लोग हैं उनको मैंने देखा है, वो कभी भी अपनी सारी इन्वेस्टमेंट किसी एक फील्ड के अंदर इन्वेस्ट नहीं करते। ठीक है, वो अपनी कुछ ना कुछ शेयर अपना रखते हैं थिक एंड थिन पीरियड के लिए। ठीक है, तो आपने कभी भी अपनी सारी इन्वेस्टमेंट किसी एक ही बिज़नेस के अंदर इन्वेस्ट नहीं करनी। मैं आपको इसका मशवरा नहीं दूँगा। नंबर टू, आजकल जितना ज़्यादा इन्फ्लेशन रेट हाई हो गया है, जितनी ज़्यादा महंगाई हो गई है, जितने ज़्यादा जो है ना इनपुट्स के रेट्स बढ़ गए हैं, उसको मद्देनज़र रखते हुए आई डोंट थिंक, मेरा नहीं ख्याल कि एक बंदा जो बिज़नेस कर रहा था 2021-22 में या 19 में, और आज अगर वो कंपेयर करे तो वो अपनी उस इन्वेस्टमेंट से उस बिज़नेस को फर्दर लेके नहीं चल सकता, सर्वाइव नहीं कर सकता। ठीक है, और इस इन्फ्लेशन के रेट को समझते हुए, और दूसरा जो हमारी पॉलिसीज़ हैं, हमारी पॉलिसीज़ कभी भी जो है ना सस्टेन नहीं करती। पॉलिसीज़ क्या, हमारी तो गवर्नमेंट सस्टेन नहीं करती, उसका कोई पता नहीं होता। तो आप ऑब्वियसली जो पॉलिसीज़ हैं सारी, या जो पॉलिसी मेकर्स हैं, वो सारी गवर्नमेंट के साथ ही चल रहे होते हैं। प्राइवेट सेक्टर भी कहीं ना कहीं लिंक होता है गवर्नमेंट सेक्टर के साथ। तो इसलिए उस सेंस में अगर हम देखें तो हमारी जो रिलायबल जो पॉलिसीज़ होती हैं वो लॉन्ग टर्म के लिए नहीं होती, शॉर्ट टर्म के लिए होती हैं। इसलिए आपको थोड़ा सा सोचना पड़ता है कि आप किस बिज़नेस में इन्वेस्ट करें, कितना इन्वेस्ट करें और कहाँ इन्वेस्ट करें। ठीक है, तो इसलिए मेरा ख्याल है कि आपको अपनी अर्निंग सारी किसी एक बिज़नेस में इन्वेस्ट नहीं करनी चाहिए। इन केस आप अपना शेयर मिलाएं 25%, 30%, 40%, और बाकी का जो शेयर है वो बैंकिंग सेक्टर से लें, फाइनेंसिंग सेक्टर से लें। डिफरेंट फाइनेंसिंग ऑर्गेनाइजेशन हैं जो आपको सपोर्ट करने के लिए बैठे हैं। ठीक है, मैं जैसे यूबीएल में हूँ तो यूबीएल आपको सपोर्ट करने के लिए बैठा है, आपको जो है ना आपके फाइनेंशियल नीड्स को पूरा करने के लिए बैठा है। तो आप लोगों को ज़रूर आना चाहिए। ठीक है, दूसरा अब मैं आ जाता हूँ स्कीम्स के तरफ। तो जैसे मैंने आपको बताया था 7% मार्कअप के ऊपर गवर्नमेंट की डिफरेंट जो स्कीम्स हैं वो हमारे पास आई हुई हैं। अब मैं आपको इसमें बताता हूँ कि आप इसमें अप्लाई कैसे कर सकते हैं। देखिए, गवर्नमेंट ने एक वेबसाइट बनाई है, एक पोर्टल बनाया है। उस पोर्टल का लिंक जो है ना वो आप इजीली गूगल पे जाके वहाँ पे लिखें प्राइम मिनिस्टर यूथ बिज़नेस लोन स्कीम, तो वो आपको इजीली ट्रेस आउट होगा। आप खुद जाके ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन हमारे जो मोस्ट ऑफ़ द फार्मर्स हैं वो इतना ज़्यादा एजुकेटेड नहीं होते, या इवन कि हमारी बिज़नेस कम्युनिटी भी एज सच इतनी ज़्यादा एजुकेटेड नहीं होती कि वो ख़ुद उन सारे मामलों को डील्स कर सकें, खुद ऑनलाइन अप्लाई कर सकें, पोर्टल को जाके समझ सकें। तो इसके लिए आप किसी भी ऑनलाइन इंटरनेट वाले के पास जाएं और उससे कहें कि मैंने यार प्राइम मिनिस्टर एग्रीकल्चर यूथ बिज़नेस लोन की जो स्कीम है उसमें लोन अप्लाई करना है, तो वो आपको कर देगा। उसमें आपको जो है ना अप्लाई करते वक्त 3 चीज़ें होती हैं। गवर्नमेंट ने स्कीम को 3 चीज़ों में डिवाइड किया है, टायर 1, टायर 2, टायर 3। ठीक है, टायर 1 जो है वो 1 लाख से लेके 5 लाख तक है। उसमें आप 1 से लेके 5 तक लोन ले सकते हैं। उसमें कोई मार्कअप नहीं है, कोई इंटरेस्ट नहीं है, वो इंटरेस्ट फ्री है। जितना आप देंगे उतना ही आपने बैंक को वापस देना है। नंबर 2 पे आ जाता है टायर 2। टायर 2 में आप 5 लाख से लेके और 15 लाख तक फाइनेंस ले सकते हैं। उसमें आपको 5% इंटरेस्ट है, जस्ट 5%। ठीक है, वो आपने पे करना है। इसमें आपके पास कोई सिक्योरिटी नहीं बैंक मांगेगा, कोई ऑर्गेनाइजेशन आपसे कोई चीज़ प्लज नहीं करेगा, मॉर्टगेज नहीं करेगा। नंबर 2। उसके बाद आ जाता है टायर 3। टायर 3 जो है वो 15 लाख से लेके और 75 लाख तक है। ठीक है, इसमें आप 15 लाख से लेके 75 लाख तक फाइनेंस ले सकते हैं। लेकिन इसमें साथ आपको 7% मार्कअप लगेगा, और आपको सिक्योरिटी के तौर पे कोई चीज़ बैंक को देना होगी।
وہ آپ کا گھر بھی ہو سکتا ہے، وہ آپ کا پلاٹ بھی ہو سکتا ہے، وہ آپ کی ایگریکلچر لینڈ بھی ہو سکتی ہے، زرعی زمین بھی ہو سکتی ہے. ٹھیک ہے دوستو. اچھا اس کے بعد بہت سارے لوگوں کا جو سوال آتا ہے وہ یہ آتا ہے کہ آپ کو ڈاکومنٹس کون کون سے چاہیے. تو میں آپ کو تھوڑا سا ڈاکومنٹس کے حوالے سے گائیڈ کر دوں. اس میں آپ کی فرد ملکیت چاہیے ہوگی، اونرشپ کی، حصول قرضے کی. دوسری چیز آپ کی زرعی پاس بک چاہیے ہوگی اگر ہم زرعی بزنس کے اندر فائنینس کے لینا چاہ رہے ہیں اور سیکیورٹی کے طور پہ ہم اپنی زرعی زمین لے رہے ہیں. آپ کی فرد ملکیت حصول قرضے کی، آپ کی زرعی پاس بک، آپ کی کاشت جسے کلٹیویشن کہتے ہیں، خسرہ گردابی بھی کہتے ہیں، وہ چاہیے ہوگی. اور کاشت جو ہے وہ پچھلی 6 فصل کی کاشت چاہیے ہوگی. اور اگر بندہ فصل کے اوپر لون لینا چاہ رہا ہے 2021 سے لے کے 2024 تک. ٹھیک ہے. اور منیمم جو زمین ہے وہ پریفر کرتے ہیں کہ 5 ایکڑ ہو. اگر 5 ایکڑ سے کم بھی ہے تو اس میں جو ہے نا ایکوموڈیٹ ہو جاتا ہے، لیکن پھر آپ کو ساتھ اپنا شیڈول ریٹ، اپنی اوسط بیچ جو زمین کی ویلیو ہوتی ہے وہ ساتھ دینا پڑتی ہے. ٹھیک ہے. اچھا اس کے بعد میں نے اب آپ کو جو ہے نا اپلائی کرنے کا طریقہ بھی گائیڈ کر دیا ہے. میں نے اب آپ کو اس کا کرائٹیریا بھی سمجھا دیا ہے، منیمم لینڈ ہولڈنگ کتنی ہے وہ بھی بتا دیا ہے، ٹیکس کے بارے میں بھی گائیڈ کر دیا ہے. اچھا اس کے بعد آپ نے نا اپلائی کرتے وقت بینکنگ ضرور سلیکٹ کرنا ہے، کیونکہ وہاں پہ وہ جو اپلائی کرنے والا ہے وہ آپ سے کنفرم کرے گا کہ آپ کس بینک کے تھرو لون لینا چاہ رہے ہیں، کس بینک کے تھرو آپ فائنینس لینا چاہ رہے ہیں. تو آپ نے وہاں پہ یو پی ایل کا ضرور ذکر کرنا ہے کہ جی میں یونائٹڈ بینک لمیٹڈ سے فائنینس لینا چاہ رہا ہوں. تو کیونکہ یو پی ایل اس میں بہت زیادہ ایگریسولی کام کر رہا ہے اور ہم لوگوں نے بہت سارے لوگوں کو فائنینس دیا بھی ہے. نیکسٹ انشاءاللہ ہم ان کی ریویوز بھی، یہ فیڈ بیک بھی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. تو ایکسیٹرا اگر آپ نے کسی اور ادارے سے بھی لینا ہے، کسی اور بینک سے بھی لینا ہے، تو آپ وہاں پہ اس کے بارے میں اس کو بتاؤں گے کہ جی میں نے اس بینک کے تھرو فائنینس لینا ہے. ٹھیک ہے. اس کے بعد 1 منٹ ہولڈ کیجیے گا. اچھا ایک چیز میں آپ کو تھوڑا سا کلیئر کر دوں کہ اس میں ایج لمٹ ہے. منیمم ایج جو ہے 21 سال ہے اور میکسیمم ایج ہے 45 سال. 21 سال سے لے کے اور 45 سال تک کے جو لوگ ہیں وہ اس اسکیم سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں. اور اچھا دوسرا پھر اس میں سوال یہ آتا ہے کہ یار کتنا ٹائم میں ہم لوگوں کو یہ فائنینس مل جائے گا. گورنمنٹ کی اسکیم میں ہم اپلائی تو کر دیتے ہیں لیکن وہ تو قرآن اندازی ہوتا ہے، وہ یہ ہوتا ہے، وہ ہوتا ہے. تو ایسا اس میں ایسا کچھ نہیں ہے. ٹھیک ہے. اگر آپ کرائٹیریا پہ پورا اترتے ہیں، اگر آپ کی ڈاکومنٹیشن کمپلیٹ ہے، تو اس کے بعد ودن 15 to 20 days آپ کو یہ فائنینس مل جائے گا، آپ کی ضرورت پوری ہو جائے گی. اس لیے اس میں کوئی قباحت نہیں ہے، کوئی ایسا کمپلیکیشنز نہیں ہیں، کوئی پیچیدگیاں نہیں ہیں کہ آپ اس سے تھوڑا سا پیچھے ہٹیں، اور اس میں کوئی قرآن اندازی والا سسٹم نہیں ہے. تو کسی قسم کی کوئی انوالومنٹ نہیں ہے. 100% میرٹ پہ ہوگا، 100% جو ہے نا کرائٹیریا کے مطابق ہوگا، 100% پالیسی کے مطابق ہوگا. اور اس کے علاوہ اب میں تھوڑا سا آپ کو گائیڈ کر دوں اپنا بزنس، کس کس بزنس میں آپ لے سکتے ہیں. دیکھیں لائف سٹاک، ڈیری فارم، ایگریکلچر، فصل کھاد بیج کا لون ہے، جانوروں کا لون ہے، مویشی فارم ہے، پولٹری فارم ہے، فش فارم، مچھلی فارم ہے، ٹریکٹر ہے، سولر ٹیوب ویل ہے، کمرشل گاڑیاں ہیں، یا جو بزنس میں یوز جو گاڑیاں ہو رہی ہیں وہ گاڑیاں ہیں. اگر آپ اپنے فارم کے اوپر چلر لگوانا چاہ رہے ہیں وہ آپ لگوا سکتے ہیں. کسی کے آٹے کی چکی ہے وہ اگر لگوانا چاہ رہے ہیں وہ لگوا سکتا ہے. اس کو سولر پہ کروانا چاہ رہے ہیں وہ کروا سکتا ہے. اپنے پورے فارم کو سولر پہ کروا سکتا ہے. کمرشل گاڑیاں جو بزنس میں یوز ہو رہی ہیں جس میں ڈالا ہے وہ آپ کروا سکتے ہیں، فائنینس کروا سکتے ہیں. اچھا اس میں جو گاڑیاں، ٹریکٹر یا سولر ہے، اس میں آپ کو اپنا شیئر دینا ہے. 25% آپ کا شیئر ہوگا جو آپ نے ملانا ہے، باقی آپ کو بینک فائنینس کر دے گا. آئی ہوپ کہ میں نے کافی ساری چیزیں آپ کو سمجھا دی ہیں. مزید بھی اگر ہو تو لنک میں اپنا نمبر ڈال دوں گا، آپ مجھے رابطہ کر سکتے ہیں. کسی بھی حوالے سے کوئی بھی کوئسچن ہو آپ کسی بھی ٹائم پوچھ سکتے ہیں، کوئی ایشو نہیں ہے. تو خیال رکھیے گا اپنا. پھر انشاءاللہ ملاقات ہوگی، پھر کسی اور ٹاپک پہ ضرور ملیں گے. تب تک اپنا خیال رکھیے گا. بہت شکریہ.
اپنے ارد گرد لوگوں کا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.